अपनी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का एक और इनकलाबी इकदाम। डाक खानों में भी नादरा काउंटर्स कायम किए गए। जिला के 5 डाक खानों में काउंटर्स बनाए गए हैं। शिनाख्ती कार्ड की तजदीद, इज़्दवाजी हैसियत की तब्दीली और गुमशुदा कार्ड का अजरा होगा। शेरशाह कॉलोनी, शाहदरा कैंट, GPO मांगा मंडी में काउंटर्स कायम किए गए हैं। शहरियों के लिए सहूलियात। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का आवाम को रिलीफ देने के लिए एक और अहसन इकदाम। शहरियों की सहूलत के पेश नजर जिले लाहौर के 5 डाक खानों में नादरा काउंटर्स कायम कर दिए गए। लाहौर रीजन के मुंतखब इजला के 11 डाक खानों में भी खसूसी नादरा काउंटर्स कायम किए गए हैं। नादरा लाहौर रीजन के मुंतखब इजला लाहौर कैंट, GPO मांगा मंडी में काउंटर्स बनाए गए हैं। शेरशाह कॉलोनी, शाहदरा, किला शेखुपुरा, कसूर में शहरियों के लिए खसूसी काउंटर्स लगाए गए हैं। नारोवाल, गुजरावाला, सियालकोट और उकारा के डाक खानों में भी काउंटर्स कायम किए गए हैं। महकमा पाकिस्तान पोस्ट पंजाब रीजन के ताउन बनाए गए काउंटर्स की निगरानी DG नादरा लाहौर रीजन कर रहे हैं। अब यहाँ पर खबर शामिल करें। लाहौर के 3 कौमी अरकान असम्बली वफाकी काबीना में शामिल राना मुबशर इकबाल और अली परवेज मलिक ने वफाकी वजारत का हलफ उठा लिया। ओन चौधरी को वजीर मुमलिकत का कलमदान सौंप दिया गया है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं अरबाज खान से। जी अरबाज, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, आज के रोज वानी सदर के अंदर वफाकी काबीना के अंदर जो है तोसी हुई है और शहर लाहौर से अगर हम बात करें तो 3 जो MNA हैं, 3 जो कौमी असम्बली के रुकन थे, अरकान थे, उनका भी अब जो है वो काबीना के अंदर शमूलियत हो चुकी है। सबसे पहले बात करें तो अली परवेज मलिक और राना मुबशर इकबाल दोनों को जो है वो काफी वजारत मिल चुकी है, लेकिन जो ओन चौधरी है उन्हें वजीर मुमलिकत बनाया गया है। इससे कबल ओन चौधरी और राना मुबशर इकबाल सिर्फ जो है MNA की अपनी खिदमत पर अंजाम दे रहे थे, लेकिन अली परवेज मलिक जो है वो इससे कबल वजीर मुमलिकत बराए खजाना, पावर डिवीजन और SPR की जो है वो खिदमत पर अंजाम दे रहे थे, मगर अब नई वजारत मिलने के बाद वो भी वफाकी वजीर बन चुके हैं। जी ठीक है अरबाज खान, बहुत शुक्रिया आपका। शहर लाहौर के मौसम की, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश, फैसल टाउन, मॉडल टाउन, गार्डन टाउन में हल्की बारिश, ठंडी हवा और बारिश के बायस शहर का मौसम खुशगवार हो गया है। मौसम की सूरत हाल जानेंगे तौकीर रकम से। जी तौकीर। जी बिल्कुल, शहर लाहौर का मौसम जो है वो जिस तरह से खुशगवार हुआ है, वहाँ पर शहर लाहौर के जो वासी हैं वो बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये मौसम जो है वो दिसंबर की याद दिला रहा है। फरवरी के अंदर ये जिस तरह से काले बादल छाए हुए हैं और वक्फे वक्फे से कभी बूंदाबांदी होती है तो कभी मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती है, और शहरी जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंजॉय इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये एक ऐसी सर्दी है जिससे जो है वो इंसान को कभी तारी नहीं होती। बहुत मीठी सर्दी शायद इसे कहा जाए तो गलत नहीं होगा। और शहर भर में जिस तरह से पौधे और फूल जो है वो खिलखिला उठे, इसी तरह से शहर लाहौर के जो वासी हैं वो भी बहुत ज़्यादा खिलखिला उठे हैं और भरपूर तरीके से इस मौसम को जो है वो इंजॉय कर रहे हैं। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से भी नवीस सुनाई गई है कि जो मौसम की सूरत हाल है वो इसी तरह से जारी रहेगी, हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला भी रहेगा, जबकि दर्जा हरारत में कमी देखने में नज़र आ रही है। शाम को जो है वो तकरीबन 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया था, जबकि अब जो है तकरीबन 16 से 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है और सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा होता नज़र आ रहा है। लेकिन लोग जो है वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे हैं कि शायद रमज़ान के रोज़े जो हैं वो भी ठंडे गुजरेंगे और इस खूबसूरत मौसम के अंदर यकीनन रोज़े रखने का भी मज़ा आएगा। लेकिन उससे पहले लोग जो हैं वो इस मौसम को एंजॉय करने के लिए हल्की हल्की बूंदाबांदी, मूसलाधार बारिश जहाँ जहाँ पे हो रही है, जिस तरह फैसल टाउन, गार्डन टाउन के इलाकों में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और लोग जो है वो अपनी गाड़ियों में निकले हैं, क्योंकि इस मौसम के अंदर चाय, समोसे और पकोड़े, इस तरह की चीज़ें खाने का यकीनन बहुत ज़्यादा मज़ा आता है और लोग भी इसको खा रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं। जबकि ये मौसम जो है आप देख सकते हैं कि कितनी तेज़ बारिश की जो बूंदें हैं वो यहाँ पर आ रही है और मुझे भी दरख्तों का सहारा लेना पड़ रहा है। लेकिन दरख्तों की ये जो हवाएं ठंडी चल रही हैं, अभी भी आप शायद देख सकें कि बहुत ठंडी हवा चल रही है, लेकिन ये हवा यकीनन बहुत खूबसूरत है, बहुत मज़ेदार हवा है, ठंडा मौसम है, बारिशों का सिलसिला कहीं कहीं जारी है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों तक जो है वो बारिश का सिलसिला इसी तरह से जारी। बहुत शुक्रिया आपका।
اب یہاں پر خبر شامل کریں۔ پنجاب پولیس میں کانسٹیبل اور لیڈی کانسٹیبل کی بھرتیوں کا پہلا مرحلہ مکمل۔ پولیس میں بھرتی کے لیے 1,40,000 امیدواروں کا جسمانی اور 2 ٹیسٹ مکمل کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے علی ساہی سے۔ جی علی ساہی بتائیے گا۔ جی بالکل، پنجاب پولیس میں بھرتیوں کے لیے جو پہلا مرحلہ تھا وہ مکمل کر لیا گیا تھا۔ 13 فروری سے لاہور سمیت پنجاب بھر کے مختلف اضلاع میں جسمانی پیمائش اور دوڑ کے جو ٹیسٹ تھے وہ مکمل کیے گئے ہیں۔ 1,40,000 امیدواران میں سے 40,000 کے قریب امیدواران اس میں پاس ہوئے ہیں، جن میں لاہور کی تعداد 4,000 DIG کی جانب سے بتائی گئی ہے۔ متعلقہ حکام کا کہنا ہے کہ یکم سے لے کر 4 مارچ تک تحریری امتحانات لیے جانے تھے، لیکن مختلف وجوہات کی بنا پر یہ تمام جو تحریری ٹیسٹ ہیں یہ مؤخر کر دیے گئے ہیں۔ اس کے لیے شیڈیول بعد میں جاری کر دیا جائے گا۔ DIG اسٹیبلشمنٹ 2 کی جانب سے مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے اور امیدواران کو بعد میں تحریری امتحان کی ڈیٹ دی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے علی ساہی، بہت شکریہ آپ کا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین سے ممبر صوبائی اسمبلی حمیدہ وحید الدین کی ملاقات۔ ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال بارے تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین سے ممبر صوبائی اسمبلی حمیدہ وحید الدین نے ملاقات میں گجرانوالہ گجرات ڈویژن میں جاری ترقیاتی اور ریلیف منصوبوں بارے بھی تبادلہ خیال کیا۔ ممبر صوبائی اسمبلی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے 1 سال میں 70 سے زائد عوامی سہولت اور فلاح کے منصوبوں سے عوام کو جعلی تبدیلی والوں کا اصل چہرہ دکھا دیا ہے۔ اس موقع پر وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا کہنا تھا کہ بزار نیازی گٹھ جوڑ نے 4 سال میں صوبے کی ترقی کو بیک گیئر لگایا ہے۔ مریم نواز کی 1 سالہ کارکردگی کا موازنہ کسی بھی صوبے سے نہیں ہو سکتا۔ انارکلی بازار کے تاجر گروپس کے درمیان کشیدگی۔ لاہور چیمبر میں انارکلی بازار کے تاجروں کا میاں عتیق الرحمان کی زیر صدارت اجلاس میں انکشاف ہوا۔ تاجروں کا الزام عائد کرتے ہوئے کہنا تھا کہ لاہور چیمبر کا الیکشن ہارنے والی انارکلی بازار کی قیادت مخالف تاجروں کے خلاف پولیس اور ضلعی انتظامیہ سے کارروائیاں کروا رہی ہے۔ لاہور چیمبر کا الیکشن جیتنے اور ہارنے والے انارکلی بازار کے 2 متحارب گروپ کے درمیان کشیدگی اور انتقامی کارروائیاں کرانے کا انکشاف ہوا ہے۔ لاہور چیمبر میں ہونے والے اجلاس کی صدارت میاں عتیق الرحمان نے کی۔ نائب صدر لاہور چیمبر شاہد نذیر چودھری نے خصوصی شرکت کی۔ اجلاس میں انکشاف کیا گیا کہ لاہور چیمبر کا الیکشن ہارنے والے انارکلی بازار کے مرکزی تاجر الیکشن جیتنے والے تاجروں کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ انارکلی کی پوری لیڈرشپ تھی یہاں پہ، انہوں نے ایک ہی زبان ایک ہی بات کی ہے کہ جی ہمارے جو ہے نا وکٹمائز کیا جا رہا ہے، ہمیں ہر حوالے سے انتظامیہ کے حوالے سے بہت زیادہ شکایات ہی انبار لگے ہیں یہاں پہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو دیکھا جائے، نہ کہ دکاندار جو ہے تاجر جو ہے مین تاجر جو ہے وہ پریشان ہے اس حوالے سے۔ میاں عتیق الرحمان کا کہنا تھا کہ انارکلی بازار میں شٹر سروس کا آغاز کیا جائے، فیملی کے لیے ماحول اچھا بنایا جائے، اس سے بازار کی رونق بڑھے گی۔ کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج ٹاؤن شپ کا 6واں کنووکیشن سینئر لیگ رہنما ساجدہ تارڑ، MP ملک شہباز علی کھوکر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ شرکاء کی جانب سے طلباء طالبات کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ طلباء و طالبات کی سالوں کی محنت کا صلہ دینے کے لیے گورنمنٹ گریجویٹ کالج ٹاؤن شپ میں 6واں کنووکیشن 16 شعبہ جات کے 300 سے زائد طلباء و طالبات کو ڈگریاں جاری کی گئیں۔ 70 طلباء کو رول آف آنر اور 20 کو گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ کنووکیشن میں سینئر لیگی رہنما ساجدہ تارڑ اور MP ملک شہباز علی کھوکر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ بڑا اچھا مجھے فیل ہوا ہے اور یہ کالج بہت ترقی ماشاءاللہ کر رہا ہے اور اس میں یقین کرے بہت پروفیسر صاحبان اور جو ان کی ٹیم ہے بہت اچھا کام کر رہی ہے، اور خاص طور پہ میں بچیوں کو بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں، انہوں نے بہت زیادہ گولڈ میڈل لیا، رول آف آنر لیا جی، تو میں سب کا شکر گزار ہوں۔ میں خاص طور میڈیا کا بھی شکر گزار ہوں کہ ہماری اس کاوش کو آپ ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں۔ پرنسپل ڈاکٹر فاروق گجر نے طلباء کے روشن مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ آج میں اتنا خوش ہوں کہ 6 کنووکیشن اور میرے بچوں نے میری بچیوں نے گولڈ میڈل اور اپنے ایوارڈ حاصل کیے ہیں، رول آف آنر حاصل کیے ہیں۔ یہ دراصل ہمارے ٹیچرز کا، ہمارے انسٹیٹیوشن کا سکسیس ہے جو ان بچوں کی پروڈکٹ کی شکل میں ہم نے یہاں پر پرووائڈ کی ہے۔ طلباء و طالبات بھی مستقبل کے لیے پر امید دکھائی دی ہے۔ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے ڈگری لے کر، اب آگے ہم اپنی ماسٹر کمپلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی ہمارا ADP میس کام تھا، ہمیں ڈگریز دی گئی ہیں، ہمارے لیے اور ہمارے پیرنٹس کے لیے بہت پراؤڈ مومنٹ تھا، اور ہماری دعا ہے کہ ہمارا کالج اسی طرح ترقی کرے۔ مجھے آج اپنی ڈگری لے کے بہت خوشی حاصل ہے، مجھے بہت شوق تھا IT کرنے کا، جو کہ میں نے گورنمنٹ
गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज से किया। कॉन्वोकेशन में असातिज़ा, तलबा और तालिबात और वालिदैन ने शिरकत की। कैमरामैन साकिब भट्ट के साथ अरबाज खान, सिटी 42 लाहौर। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में गुर्दों के आलमी दिन की मुनासबत से आगाही वॉक। प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज सैयद असगर समेत दीगर प्रोफेसर्स और डॉक्टर्स ने शिरकत की। आगाही वॉक के बाद केक भी काटा गया। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में गुर्दों के आलमी दिन की मुनासबत से आगाही वॉक हुई। प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज सैयद असगर नकी समेत दीगर प्रोफेसर्स और डॉक्टर्स ने शिरकत की। हेड ऑफ नेफ्रोलॉजी प्रोफेसर शफीक चीमा, हेड ऑफ यूरोलॉजी प्रोफेसर नवीद इकबाल शरीक हुए। MS जिना अस्पताल काशिफ जहांगीर, प्रोफेसर ऑफ सर्जरी फारूक अहमद राना, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन डॉक्टर शाहिद सरवर समेत दीगर भी मौजूद थे। गुर्दों की बीमारी से बचना ही इसका सबसे बड़ा इलाज है, और सबसे बड़ी जो दो वजूहात हैं गुर्दों की बीमारी की, वो शुगर और ब्लड प्रेशर की बीमारियां। ये दोनों बीमारियां जिनको हम कहते हैं लाइफस्टाइल की बीमारियां हैं। अगर हम खुराक में एहतियात करें, हम वर्जिश करें, और अगर बीमारी का जैसे ही हमें पता लग जाए उसका फौरी तौर पे मुनासिब तरीके से इलाज करें, अपनी शुगर और ब्लड प्रेशर के कंट्रोल को ठीक रखें, तो हम अपने गुर्दों को बचा सकते हैं। आगाही वॉक के बाद प्रिंसिपल ऑफिस में केक भी काटा गया। कैमरामैन अली अदनान के साथ तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। इन्वेस्टिगेशन विंग के रिटायर्ड होने वाले 6 अफसरान के एजाज़ में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। रिटायर्ड होने वाले अफसरान को सर्टिफिकेट और गुलदस्ते दिए गए। रिटायर्ड होने वाले अफसरान में सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नाइम, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद इकबाल, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अमीन, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद आसिफ, सब इंस्पेक्टर घुमर खान और हेड कांस्टेबल मोहम्मद तुफैल भी शामिल थे। DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा और SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद, ADIG रिजवान सईद समेत दिगर अफसरान भी तकरीब में मौजूद थे। रिटायर्ड होने वाले अफसरान मुख्तलिफ थानाजात में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा ने रिटायर्ड होने वाले अफसरान को मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल करने पर मुबारकबाद दी। DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इनेकाद किया गया। तब्दीली तफ्तीश सेकंड बोर्ड में ADIG रिजवान सईद समेत दिगर अफसरान की शिरकत। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में इक़दाम कत्ल, धोखाधड़ी और फ्रॉड के 10 मुकदमात ज़ेर बहस आए। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फ़्रीकैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। बोर्ड में अफसरान ने दोनों फ़्रीकैन को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुतल्लिक़ अहकामात जारी किए। DIG ने मुतअद्दिद मुकदमात में नाक़िस तफ्तीश पर अफसरान की सरजनिश की और शौकौस नोटिस जारी किए। दौरान तफ्तीश मेरिट पर समझौता किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सैयद ज़िशान रज़ा की जानिब से ये कहा गया है, जबकि तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का मकसद शहरियों को इंसाफ की फ्राहमी है। अफसरान तफ्तीश के अमल को शिफाफ बनाकर इंसाफ की फ्राहमी का सिलसिला जारी रखें। 66 मिलियन लागत से तैयार UET इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की नई इमारत का इफ्तिताह इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट की तामीर नौ इल्यूमिनाई के ताउन से की गई। नई तामीर शुदा इमारत की इफ्तिताही तकरीब में वाइस चांसलर UET लाहौर प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर समेत डीन्स, चेयरमैन और फैकल्टी मेंबरान ने शिरकत की। डॉक्टर शाहिद मुनीर ने तामीर नौ के बाद इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट का इफ्तिताह किया। अपने खिताब में उन्होंने साबिक तुलबा का उनके फ़राखदिलाना अतियात पर शुक्रिया अदा किया। गवर्नर हाउस में होप अपलिफ्ट फाउंडेशन के ज़ेर-ए-तमाम इज्तिमाई शादियों का एहतमाम। रुकने कौमी असम्बली समीना खालिद घुरकी ने शिरकत की। नए शादीशुदा जोड़ों को सलामी और जहेज़ का सामान भी दिया गया। गवर्नर हाउस में होप अपलिफ्ट फाउंडेशन ने 25 जोड़ों की इज्तिमाई शादी की तकरीब सजाई। तकरीब में रुकन कौमी असम्बली समीना खालिद घुरकी, रहनुमा पीपल्स पार्टी अजीजुर रहमान चंद, चौधरी असलम गिल, होप अपलिफ्ट फाउंडेशन की सदर लुबना, चीफ कोऑर्डिनेटर कर्नल रिटायर्ड कासिम ने शिरकत की। उज़मा इब्तिसार, रजिया शाह समेत दीगर भी शरीक हुए। होप अपलिफ्ट फाउंडेशन की जानिब से नए शादीशुदा जोड़ों को सलामी और जहेज का सामान भी तकसीम किया गया। होप अपलिफ्ट फाउंडेशन की सदर लुबना का कहना था कि उनकी तंजीम हर साल मुखय्यर हजरात की मदद से मुस्तहिक जोड़ों की शादियों का इंतजाम करते हैं। गवर्नर साहब और उनके ऑफिस के सारे लोग जिन्होंने हमें हमेशा ये दरवाजे हमारे लिए खोले हैं, और देखें उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि कौन आ रहा है और कौन नहीं आ रहा। जिसको हमने कहा उन्होंने वेलकम किया। जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह इस ट्रेडिशन को होप अपलिफ्ट फाउंडेशन की चलाता रखे। रुकन कौमी असम्बली समीना खालिद घुरकी ने होप अपलिफ्ट फाउंडेशन की मुस्तहिक अफराद के लिए की जाने वाली काविशों को सराहा। लोगों को जो फैसिलिटेट किया है, मैं समझती हूँ कि अल्लाह ताला ने चंद लोगों को चुना होता है जो कि दूसरों के लिए अपनी जिंदगियाँ वक्फ करते हैं और उनके लिए काम करते हैं। ये हर इंसान का जो है उसको अल्लाह ताला ने ये इतना शऊर तो दिया होता है, लेकिन
اس کو اتنا شوق نہیں دیتے کہ جس سے وہ اس لگن کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں۔ تقریب میں شریک دلہے اور ان کے دوست احباب ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر خوشی کا اظہار کرتے رہے۔ اجتماعی شادیوں کی تقریب میں 9 بے ہاتہ جوڑوں کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی گئی۔ کیمرامین سید معراج کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب راشد اقبال نصراللہ کی انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز لاہور قلعہ گجر سنگھ احمد ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور سید ذیشان رضا نے معاون خصوصی کو لاہور میں جرائم کی شرح پر بریفنگ دی۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب راشد اقبال نصراللہ کو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے سائبر کرائم یونٹ CRO برانچ بارے بریفنگ دی۔ راشد اقبال نصراللہ نے لاہور میں جرائم کی کمی پر پولیس کے کردار کو سراہا، کہا کہ جرائم کی روک تھام اور تحقیقات میں انویسٹیگیشن پولیس کا کردار قابل ستائش ہے۔ الحمرہ ہال مال روڈ پر یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کینٹ کیمپس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ چیئرمین یونیک گروپ پروفیسر عبدالمنان خرم نے خصوصی شرکت کی، کہا تعلیم کا بنیادی مقصد طلباء کی کردار سازی ہے، ہمیں ان کی مؤثر تربیت سے ملک کا مستقبل روشن بنانا ہوگا۔ چیئرمین یونیک گروپ پروفیسر عبدالمنان خرم نے کہا بچے ہمارا سرمایہ ہیں اور انہیں ایسا انسان بنا ہے کہ وہ معاشرے کی ترقی میں معاون ثابت ہو سکیں۔ عاجزی آگے بڑھنے اور کامیابی کی کنجی ہے، ہمیں اپنے بچوں کو عاجز بننے کی تلقین کرنی چاہیے۔ تقریب کے دوران کامیاب طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر طلباء نے مختلف پرفارمنسز بھی پیش کی۔ تقریب میں پروجیکٹ ڈائریکٹر عماد الرحمان، ڈائریکٹر یونیک گروپ پروفیسر امجد علی خان، ڈائریکٹر یونیک گروپ پروفیسر وسیم انور چودھری سمیت والدین، اساتذہ اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سابق صدر نون لیگ لاہور حاجی محمد حنیف کا معذور افراد کے لیے احسن اقدام۔ رمضان المبارک کی آمد سے قبل معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کرنے کی تقریب شاہ عالم کے تاجران کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ سابق صدر مسلم لیگ نون لاہور حاجی محمد حنیف کی جانب سے معذور افراد کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین شاہ عالم مارکیٹ بورڈ سید عظمت علی شاہ، ای سی ممبر لاہور چیمبر خرم لودھی، سینئر تاجر رہنما ملک صابر، ملک رضوان، صلاح الدین سمیت تاجروں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ تقریب میں سیٹھ نوید شفیق اور برادران شاہ عالم مارکیٹ بورڈ کے صدور نے شرکت کی۔ ریڈی میڈ گارمنٹس رنگ محل کے عہدیداران سمیت تاجروں نے بھی شرکت کی۔ حاجی محمد حنیف نے معذور افراد میں ویل چیئرز اور عیدی تقسیم کی۔ ٹی ڈی اے پی کی جانب سے کاروباری خواتین کو فروغ دینے اور ان کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا۔ ڈی جی ٹی ڈی اے پی فوزیہ چودھری سمیت دیگر نے شرکت کی۔ خواتین نے ایک دوسرے سے اپنے تجربات بھی شیئر کیے۔ نشاط ہوٹل ایمپوریم مال میں ٹی ڈی اے پی کے زیر اہتمام مینٹورشپ ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا۔ ڈی جی ٹی ڈی اے پی فوزیہ چودھری، نیلوفر شاہد، مسرت مصباح، ہما شاہد، بطول محسن سمیت دیگر کاروباری شخصیات سمیت طالبات نے شرکت کی۔ کاروبار کے فروغ اور نت نئے رجحانات پر بات چیت ہوئی۔ ورکشاپ میں کاروباری خواتین نے اپنے تجربات بھی شیئر کیے۔ چھوٹے کاروبار کو بین الاقوامی سطح پر پھیلانے پر گفتگو ہوئی۔ انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ برڈ ووڈ روڈ میں سپورٹس فیسٹ کی اختتامی تقریب۔ صوبائی وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان کے بطور مہمان خصوصی شرکت۔ بہترین کارکردگی کے حامل طلباء کو انعامات سے نوازا گیا۔ انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ برڈ وڈ روڈ کی 126ویں 4 روزہ سپورٹس فیسٹ کے اختتامی تقریب طلباء اور طالبات نے رسا کشی، لیمن ریس، ٹاٹی ریس سمیت دیگر کھیلوں میں قسمت آزمائی۔ مہمان خصوصی صوبائی وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے طلباء کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اوور آل جو اس آئی پی ایچ کی جو اوور آل ورکنگ ہے اس میں کافی جو ہے چینجز دیکھنے کو مل رہے ہیں پچھلے 3-4 ماہ سے، اور میں امید کرتا ہوں کہ ان کی سربراہی میں یہ جو ہمارا انسٹیٹیوٹ ہے یہ اور زیادہ بہتر طریقے سے، کیونکہ پاکستان کا ون آف دا بیسٹ انسٹیٹیوٹ ہے۔ جیسے کہ آپ کو بھی پتا ہوگا کہ یہاں پہ 14 ڈپارٹمنٹس ہیں مختلف۔ ڈین انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ ثانیہ افضال نے کھیلوں کے فروغ پر روشنی ڈالی۔ یہاں پر بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں جو پیرامیڈکس کے اسٹوڈنٹس ہیں، جن کا آج یہاں اسپورٹس ڈے بھی تھا، جو کہ بڑے کامیابی سے 4 دن میں ہم نے کمپلیٹ کرایا۔ اسپورٹس میں انہوں نے بیڈمنٹن کے میچز، کرکٹ کے میچز، ٹگ آف وار، چاٹی ریس، لیمن ریس، سیک ریس اور بہت سی چیزیں کی۔ یہ انسٹیٹیوٹ مستقبل کے اندر ہماری خواہش ہے کہ ریسرچ کا بیسٹ انسٹیٹیوٹ ہو۔ طلباء نے اسپورٹ فیسٹ کو بہترین سرگرمی قرار دیا۔ ہم نے کرکٹ میچ آئی پی ایچ میں فائنل جیتا ہے
एक अच्छा इवेंट हुआ है। हम उम्मीद रखते हैं कि आइंदा भी ऐसे इवेंट होंगे IPH में। हमने खूब इंजॉय किया है, लेकिन आज भी इंजॉय वाला दिन था, लेकिन ये है कि बारिश की वजह से डिस्टर्बेंस हो गई है और हमने पार्टिसिपेट किया था, माशाल्लाह फर्स्ट डिवीजन भी आई है। हमारे कॉलेज में 4 दिन से इवेंट्स हो रहे हैं जिसमें हमने बहुत ही ज़्यादा इंजॉय किया। सबसे ज़्यादा हमने जो इंजॉय किया क्रिकेट को इंजॉय किया, उसके बाद फैकल्टी ने भी पार्टिसिपेट किया। खेल में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले तालिब इल्मों को इनामात से भी नवाजा गया। मजीद मेहनत की तलकीन की गई। कैमरामैन अहमद अली के साथ अरबाज खान, सिटी 42 लाहौर। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।